बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। ये है जी यतीम लड़की का एक चैनल जो यतीम है, जिसके ना माँ बाप है ना ही बहन भाई हैं, उसका कोई भी नहीं इस दुनिया में। ठीक है जी। और ये है इस चढ़ते हुए सूरज के साथ इस स्टोरी का कर रहे हैं आज आगाज़। चढ़ता हुआ सूरज कितना ही प्यारा लगता है, कितना खूबसूरत मंज़र पेश कर रहा है। एक उम्मीद की किरण है। हर चढ़ते हुए सूरज के साथ एक नए दिन की उम्मीद जो है ना वो आती है, उजागर होती है कि अल्लाह पाक हमें भी कामयाब करेंगे। इंशाअल्लाह जी अल्लाह पाक कामयाब करेंगे। देखिए कितना खूबसूरत सब्ज़ा है, हर तरफ ग्रीनरी ग्रीनरी। अल्लाह ताला ने कितना खूबसूरत सब्ज़ा बनाया है। और माशाल्लाह जी हमारी क्यूटो सी जो वो लेटी हुई है। अभी जो बच्चे आने हैं सिपारे वाले, तो ये जो यतीम लड़की है ये चारपाई उठाएगी, अपनी खड़ी करेगी, अपने घर का सफाई करेगी सारी। ये मैं अपनी स्टोरी बता रही हूँ क्योंकि मैं खुद यतीम लड़की हूँ, इसलिए मैं अपनी स्टोरी बता रही हूँ। मैं चारपाइयाँ वगैरह कर रही हूँ, खड़ी है। सुबह का आगाज़ मेरा इसी रूटीन से होता है। नमाज़ वगैरह पढ़ ली है। अब जो है मैं चारपाइयाँ उठाऊँगी, यहाँ पे झाड़ू वगैरह लगा लूँगी क्योंकि बच्चों का सिपारा पढ़ने आने से पहले घर को साफ़ कर लूँगी। उसके बाद फिर बच्चों के लिए दोबारा चारपाइयाँ डाल देंगे। ठीक है, बच्चे आएंगे तो फिर सिपारा पढ़ने के लिए बैठ जाऊँगी उनके पास। ठीक है जी। तब तक के लिए मैं कि जब तक बच्चे नहीं आते फटाफट से अपना काम कर लेते हैं। और आप लोगों से रिक्वेस्ट करते हैं कि प्लीज़ चैनल को सपोर्ट करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा इस यतीम लड़की के व्यूज़ बढ़े और ये भी अपने घर के लिए कुछ कर सके, क्योंकि ये अपने घर के लिए ही आई है यतीम लड़की, अपने घर को सपोर्ट करने के लिए, अपने शोहर का कंधा बनने के लिए, ताकि जो उनके अकेले कंधे पे इतना बोझ है ना घर का, वो थोड़ा हल्का हो जाए। इसलिए आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इसको सपोर्ट करें। ठीक है, ये मैं किसी और को नहीं कह रही, मैं अपने लिए कह रही हूँ आपको। आप ये मत समझिए कि शायद मैं कोई और हूँ और बीच में व्लॉग में जो कोई है वो कोई और है। नहीं, मैं ही हूँ। मैं इसीलिए अपने आप को सपोर्ट करने का आपको कह रही हूँ कि प्लीज़ रिक्वेस्ट करूँ, क्योंकि अच्छे अच्छे लोग भी बहुत हैं इस दुनिया में, माशाल्लाह बहुत ज़्यादा है। जहाँ पे गंदे लोग हैं ना, जो गंदा काम पसंद करते हैं, उनकी निस्बत अच्छे लोग बहुत ज़्यादा हैं इस दुनिया में। और वो अच्छे लोग काम अच्छा पसंद करते हैं। अच्छा व्लॉग हो, साफ़ वाला हो, फैमिली वाला हो, कोई ऊट पटांग ना हो, जो फैमिली के साथ बैठ के देखा जा सके, कोई उल्टा सीधा गंदा वाला ना हो। तो माशाल्लाह जी बहुत अच्छा और बहुत प्यारा व्लॉग बना रही हूँ मैं। आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि आपने आना है हमारे व्लॉग पे, वॉच करना है। ये फैमिली का व्लॉग है, इसमें कोई ऐसा वैसा नहीं है। मेरे घर में बहुत सारे परिंदे हैं, मेरे घर में डॉगी है और मैं इनसे बहुत प्यार करती हूँ। और परिंदे क्यों हैं? क्योंकि मुझे परिंदों से बहुत ज़्यादा प्यार है। परिंदे अभी मैं ज़्यादा नहीं रख पा रही, क्योंकि एक तो मेरे हालात ऐसे नहीं हैं, मैं जो है ना अपने हालात काबू में मेरे भी नहीं हैं कि मैं अगर परिंदे रखूं तो उनके लिए खाना वगैरह जो है ना मैं प्रॉपर अरेंज कर सकूं। इसलिए जो परिंदे हैं फ़िलहाल वही काफ़ी हैं, उनका खाना अरेंज हो जाए तो वही मेरे लिए काफ़ी होता है। इन परिंदों में ये परिंदे इसलिए मैंने रखे हुए हैं, एक तो कबूतर हैं, वो तो अभी रखे हैं, अभी कुछ ही टाइम हुआ है। 6 कबूतर है, सिर्फ जोड़ा जोड़ा है मतलब रखे। अभी तक उन्होंने बच्चे वगैरह कुछ नहीं दिए, पता नहीं क्या वजह हो क्यों नहीं दे रहे बच्चे। शायद उनको भी पता है हमारे हालात ठीक नहीं, रश ना ज़्यादा हो जाए इसलिए। बाकी मुर्गियाँ हैं मैंने रखी हुई, बतखें रखी हुई हैं, वो रखी हुई हैं। असील मुर्गियाँ हैं जिनके बच्चे निकलवाती हूँ, क्योंकि मुझे चूज़ों का बहुत ज़्यादा शौक़ है कि मेरे घर में चूज़े निकलें। ची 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 की आवाज़ है, मुझे चहचहाहट की बहुत पसंद है। सुबह के वक्त जो परिंदों की चहचहाहट होती है वो भी बहुत पसंद है, और जो चूज़ों की चहचहाहट होती है वो भी बहुत पसंद है। हाँ, कभी कभार सर में दर्द हो, तबीयत ख़राब हो, तो यही चहचहाहट जो है ना वो मेरे सर का दर्द भी बन जाती है। फिर मैं इनको एक अलग पिंजरे में बंद करके दूसरे सेपरेट रूम में रख देती हूँ। वो जो रूम आपको सामने नज़र आ रहा है, जहाँ पे इस वक्त मुर्गा खड़ा है, वहाँ पे मैं परिंदों को रखती हूँ। ठीक है, और वहाँ अंदर खुले रहते हैं, जो डरबा नहीं बना हुआ। ये बाहर सीढ़ी के साथ एक डरबा है, जो लोकल मतलब जानवर है ना जो खुले घूमने के लिए छोड़े हुए हैं वो इसमें होते हैं। जिन्होंने घर में रहना होता है वो उस कमरे में होते हैं, और चूज़े भी उसी कमरे में रहते हैं। 2 मुर्गे हैं मेरे, इसीलिए एक मुर्गा जो है ना दूसरी मुर्गियों के साथ मैं बाहर निकाल देती हूँ। एक वो घर पे है जो अभी खड़ा है आपके सामने नज़र आ रहा है। घर पे इसलिए वो रहता है क्योंकि वो दोनों अगर बाहर निकल जाए तो दूसरा जो है ना बहुत शैतान है, बहुत ज़्यादा शैतान है। वो इसके पीछे लगता है, इसको मारता है, इसको भगाता है, और ये बेचारा परेशान हो गया, कभी भाग भाग कै करके इधर भाग रहा होता है, कभी कड़ै करके इधर भाग रहा होता है। तो मैं फिर उनको छुड़ाने पे होती हूँ। ले जी, अभी मैं बातों बातों में देखें कहाँ तक पहुँच गई, सफाई मेरी कहाँ तक पहुँच गई। माशाल्लाह जी से नज़दीक आ गया जी हमारी सफाई का। ये वाला कचरा मैं यहीं पे इकट्ठा कर लूँगी, दूसरी साइड का आगे ले जाऊँगी, क्योंकि इस कचरे में कल हमने यहाँ पे ना लक्कड़ तोड़ी थी, तो उस लक्कड़ का कचरा कुछ ज़्यादा इधर पड़ा हुआ, इसलिए मैंने कहा ये वाला कचरा इधर रखते हैं, उधर वाला कचरा आगे इकट्ठा करके ले जाते हैं।
اور اس کے بعد پھر جو ہے نا اکٹھا ہی وہاں پہ کچرے والی بالٹی پڑی ہے، اس بالٹی میں سارا کچرا اکٹھا کریں گے اور باہر پھینک کے آ جائیں گے۔ اور یہ کام ہم جلدی جلدی کریں گے کیونکہ ہمارے پاس ٹائم بہت کم ہے۔ اس سے پہلے کہ بچے آ جائیں سپارے والے، ان کے آنے سے پہلے سارا کام فنش کر لینا ہے۔ اس کے بعد چارپائیاں ڈال لینی ہیں تاکہ بچے آئیں اور آ کے سپارہ پڑھتے جائیں، ٹھیک ہے جی۔ ابھی جو ہے نا میں آگے جا کے تھوڑا اور کام کر لیتی ہوں جی۔ آپ لوگوں نے کہیں نہیں جانا، ہمارے ساتھ رہنا ہے جی، لائک کمنٹ شیئر کرنے لو جی۔ میں سارا جھاڑو لگا لیا ہے، کچرا بھی میں نے اٹھا لیا، بالٹی بھی پھینک آئی تھی باہر کچرے والی، ٹھیک ہے، وہ مطلب بالٹی خالی کر کے لے آئی ہوں۔ ابھی بس تھوڑا سا کام اور تھا، اب دیکھتے ہیں جی کیا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ہماری ڈاگی نے گند پھر سے ڈال دیا، گندی بچی نے، بہت شرارتی ہے۔ یہ گند میں ایک سائڈ پہ کر لوں، یہ مٹی وغیرہ ادھر اکٹھا کرتی رہتی ہے نا، گند ڈالتی رہتی ہے، بہت گندی بچی ہو گئی ہے، یہ شرارتی ہو گئی ہے۔ ابھی میرے خیال سے بچہ آ گیا جی، کوئی سپارے والا، لو جی ماشاءاللہ پہلا بچہ آ گیا جی۔ یہ ماشاءاللہ بچہ ہے توتلا ہے لیکن بہت لائق بچہ ہے ماشاءاللہ، اور بہت ہی ذہین ہے، سپارے میں بھی اسکول میں بھی ماشاءاللہ بہت ذہین بچہ ہے یہ۔ جو اس کو ٹیوشن پڑھاتی ہے نا، وہ کبھی میری اسٹوڈنٹ ہوا کرتی تھی، تو وہ بتا رہی تھی کہ اس بچے کا مائنڈ بہت اچھا ہے۔ تو میں کہ چلو اچھا ہے، تمہیں اتنی محنت نہیں اس پہ کرنی پڑے گی، باقیوں پہ محنت کر لینا، اس پہ اتنی نہیں کرنی پڑے گی۔ تو کہتی ہے ٹھیک۔ ابھی میں اس سے پوچھ رہی تھی کہ میں کہ بچے آج آنکھ جلدی کھل گئی کیونکہ 2 دن یہ نہیں نہ آیا، بارش تھی نا، موسم ٹھنڈا ہوتا تھا تو صبح نہیں اٹھ پاتا تھا۔ آج پوچھا تو کہتا ہے آج باجی میں صبح 9:30 ہی اٹھ گیا تھا۔ میں کہ اچھا بچے۔ پھر میں نے اس کی چارپائی رکھی، میں کہ یہاں پہ جو چھوٹے بچوں والا ایریا ہے نا، وہ چارپائی پہلے ڈالتی تاکہ یہ بیٹھ جائے۔ اس کے بعد میں دوسری چارپائی بڑے بچیوں والی رکھوں گی، پھر میں اندر سے سپارے لے کے آؤں گی، ٹھیک ہے، سپارے وغیرہ لا کے دیتی ہوں تب تک بچہ جو ہے نا ایزی ہو کے بیٹھ جائے گا، ٹھیک ہے جی۔ اب میں جا رہی ہوں جی اندر سپارے لینے کے لیے، ٹھیک ہے۔ خیر خیریت سے سارے سپارے ماشاءاللہ بہت سارے سپارے ہیں، بڑی بڑی 2 ریل ہیں، ایک ریل اکٹھی کی ہوتی ہے، ایک کے اوپر سارے رکھے ہوتے ہیں ماشاءاللہ، اور 2 بڑے قرآن پاک ہیں، ٹھیک ہے، اور ساتھ میں چھوٹے سپارے ہیں۔ اور دوسرے بچے جو تیسرے دوسرے سپارے پہ لگے ہیں وہ بھی کہتے ہیں باجی ہمیں بھی قرآن پاک دیں۔ میں کہ بچوں آپ ابھی فی الحال چھوٹے حصے پہ پڑھو نا، بعد میں آپ کو بڑا قرآن پاک دوں گی، ٹھیک ہے جی۔ تو آپ لوگوں نے جو ہے نا برا نہیں منانا ذرا بھی، کیونکہ بچے ہیں، بچوں کو دیتے ہوئے ڈر تو لگتا ہے کہیں اللہ نہ کرے گر جائے تو گناہ ہوتا ہے۔ یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ کتنے سارے قرآن پاک ہیں، اور یہ ریل دیکھیے نا، یہ بچی کی ریل ہے، نیچے والی گولڈن جو اوپر والی ہے وہ میری ہے۔ بچی کے بابا جاتے ہیں کام پہ، تو ان کو نا کام پہ ایک آنٹی نے دی تھی، تو وہ لے کے آئے تھے، کہتے ہیں چلو میری بیٹی کافی دن سے کہہ رہی ہے کہ میرے پاس ریل نہیں ہے تو میں اس کے لیے لے جاتا ہوں۔ تو یہ پتہ نہیں 500 کے بدلے یا کتنے کے بدلے انہوں نے یہ ریل لی تھی، ہے لکڑ کی ہے لیکن اس کے اوپر کوٹنگ جو ہے نا وہ میٹل کی یعنی کہ پتل کی گئی ہے۔ یہ تو میں کہ چلو یہ بچے کا سپارہ جی، یہ ماشاءاللہ پہلے سپارے لگا ہوا ہے بچہ، ہاں جی ماشاءاللہ۔ یہ سارے سپارے اس بچے والا جو ہے نا وہ نکالوں گی نا، دوسرے بچے پھر وہ آپس میں لڑائی کرتے ہیں۔ لیں جی ماشاءاللہ، یہ دیکھیں جی کتنے پیار سے کھول رہا ہے سپارہ ماشاءاللہ۔ اللہ پاک اس بچے کو کامیاب کرے جی، آمین۔ اور اس بچے کے طفیل ہم اس کے لیے دعا کریں تو اللہ پاک ہمارے بچے کو بھی کامیاب کرے، آمین۔ تو میں نے کہا بچے تو آگے آ گئے ہیں، وضو میں نے ویسے ہی کیا ہوا ہے، جھاڑو وغیرہ بھی لگ گئی تھی، اس کے بعد بھی ہاتھ وغیرہ دھو لیے تھے، تو وضو بھی کیا ہوا ہے میں نے، تو میں بھی بیٹھ کے ساتھ ہی پڑھ لیتی ہوں تھوڑا سا قرآن پاک، اور اس سے اپنے دن کا کرتے ہیں آغاز۔ اس کے بعد جو ہے نا ہم اپنے باقی کام کاج بھی کرتے رہیں گے، ٹھیک ہے جی۔ ابھی ہم جلدی سے نا قرآن پاک پڑھ لیتے ہیں، سورہ یاسین پڑھوں گی، تھوڑی سی دوسری تلاوت کروں گی، اور اس کے بعد انشاءاللہ باقی اپنے روٹین کے کام کر دیں گے جی شروع، ٹھیک ہے جی انشاءاللہ۔ تو آپ لوگوں نے میرا ساتھ دینا ہے، لائک کرنا ہے، کمنٹ کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، کہیں نہیں جانا، اور آپ لوگوں کو امید ہے کہ بہت پسند آئے گی یہ ویڈیو، کیونکہ اس میں ہم اللہ پاک کے نام سے جو ہے نا شروع کر رہے ہیں اپنا ویڈیو، اس لیے آغاز میری صبح کا اسی نام سے ہوگا، اللہ پاک کے نام سے۔ ابھی بس تھوڑی دیر میں اور بھی بچے آ جائیں گے، ابھی ایک بچہ آیا ہے نا تو آہستہ آہستہ باقی بھی آتے جائیں گے، دیکھیں، اور جب آنا شروع ہوں گے نا ایک ہی دفعہ ماشاءاللہ لائن لگنا شروع ہو جائے گی، تو میں نے کہا جلدی سے نا میں بھی پڑھ لوں، اس سے پہلے باقی بچیاں آ جائیں پھر مجھے قرآن پاک ان کو دینا پڑے، اس سے پہلے میں اپنا جو ہے نا وہ پڑھ لیتی ہوں جلدی سے، ٹھیک ہے۔ اور ابھی جو ہے نا آج میں نے دوپٹہ اور طریقے سے لیا لیکن وہ پھر بھی الٹا سیدھا ہو گیا، کیونکہ دوپٹہ ہے ریشمی، وہ آگے پیچھے ہو گئے تو وہ اچھا نہیں مجھے لگ رہا، لیکن کوئی نہیں، ایڈجسٹ کریں، کم سے کم سر کے اوپر تو ہے نا ڈھکا ہوا تو ہے نا، سر پیچھے تو نہیں نہ جا رہا۔ بہت سخت آج گرمی ہے جی، بہت سخت، کیا کریں، اتنی شدید آج گرمی ہے، ابھی دن کو پتہ نہیں آج کتنی گرمی ہوگی، مجھے تو لگ رہا ہے دن میں بھی اچھی خاصی گرمی ہو جائے گی، اور دیکھتے ہیں جی کیا بنتا ہے کیا نہیں۔ ابھی میں کہ جلدی سے میں پڑھتی ہوں، پڑھ کے تو پھر میں جلدی سے فری ہو جاؤں۔ ماشاءاللہ سپارے کا سبق میں پڑھ رہی ہوں، تو میں کہ جلدی سے نہ پڑھ لیں، اور بچوں کے آنے سے پہلے امید ہے کہ بچے آنے والے ہی ہوں گے، کیونکہ
یہ بچہ جو آتا ہے نا اس کے پیچھے پھر جلدی باقی بچے بھی آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، اللہ پاک خیر کرے گی، اللہ پاک سب کو کامیاب کرے، سب کے بچوں کو بھی کامیاب کرے اور میرے بچے کو بھی کامیاب کرے، آمین۔ اور اللہ پاک مجھے بھی کامیابی دے جی، اللہ مجھے بھی کھلا رزق دے تاکہ میں بھی اپنا گھر تھوڑا بڑا اور کھلا کر سکوں جس میں آسانی سے بچے بیٹھ سکیں۔ یہاں بھی 2 چارپائیاں ہیں نا، 2 چارپائیوں کے بیچ میں تھوڑا سا فاصلہ رہ جاتا ہے، گزرنا بھی مشکل ہو جاتا ہے اور بچے بھی تنگ ہو کے بیٹھتے ہیں۔ اللہ کرے تھوڑا سا گھر ہو جائے تاکہ بچے آسانی سے بیٹھ جائیں کھلے ہو کے۔ باقی اللہ پاک کے نام سے شروعات کر رہے ہیں آج کے دن کی، امید ہے کہ اللہ پاک ہماری جلدی سن لیں گے اور اللہ پاک ہمیں کامیابی سے نوازیں گے انشاءاللہ جی۔ میرا دل ہے آج یا پھر کل بچوں سے تھوڑا کچھ پڑھوا کے نا بچوں سے جو ہے نا شروع کرواؤں اپنی دعا۔ دیکھا نا ماشاءاللہ ایک اور بچی آ گئی ہے جی، اور اب اس بچی کے بعد آہستہ آہستہ سمجھے لائن ہی لگ جائے گی بچوں کی، کیونکہ ٹائم ہو چکا ہے، اس لیے یہ بچہ سب سے پہلے آتا ہے، پورے 6 آ جاتا ہے، باقی بچے 5 منٹ پہ 10 منٹ پہ شروع ہو جاتے ہیں اور پھر مسلسل شروع ہو جاتے ہیں۔ تو میں نے کہا چلو اچھی بات ہے، آپ لوگ شروع ہو جو، پڑھنا شروع ہو جو، اچھی بات ہے۔ ابھی ایک بچی جو ہے نا وہ ماشاءاللہ میری جو ہے نا 18ویں سپارے پہ لگی ہے، ایک 14ویں سپارے پہ لگی ہے، ایک ماشاءاللہ بچی جو ہے نا وہ ابھی 8ویں سپارے پہ شروع ہو گئی ہے ماشاءاللہ۔ اور جو 8ویں سپارے پہ بچی لگی ہے نا، یہ شروع میں بہت زیادہ ویک تھی، بہت زیادہ پڑھنے میں، اب ماشاءاللہ اس کی زبان چل پڑی ہے تو اب ماشاءاللہ سے اچھا پڑھ رہی ہے اور آگے پڑھتی ہی جا رہی ہے ماشاءاللہ جی، اللہ پاک کامیاب کرے جی۔ میرا تھوڑا سا سبق رہ گیا، میں کہ جلدی جلدی سے پڑھ لوں اس سے پہلے اور بچیاں آئیں۔ جس بچی کا قرآن پاک ہے وہ آ گئی تو اس کو تو مجھے دینا پڑے گا ہی پڑے گا نا، اس لیے جلدی جلدی سے میں پڑھ لیتی ہوں تاکہ اس کے بچی کے آنے سے پہلے پہلے میں پڑھ کے نا فارغ ہو جاؤں۔ ساتھ میں دوسرے بچوں کا بھی دھیان رکھنا ہوتا ہے نا، اس لیے۔ نہیں اتھلے والا سنایا سی نا، لکم الدار الاخرہ تو سنایا نہیں سی۔ لفظ رہے گی تو آئے تو اور پڑھ لے گی، لفظ ایک کو جگہ کسی قرآن پاک سے لفظ ہے سارے قرآن پاک کو جو
छोटे सारे नहीं लगे बड़े से बेमजा से ले ही वही तुम्हारे
बर्तन मैंने धो लिए, अब बस उठा के अंदर रख रहे और रख के फिर बनाते हैं नाश्ता। अभी तक नाश्ता नहीं मैंने बनाया। मैं तो पहले बाकी काम कर लेना, जो रात वाले बर्तन थे वो भी धो लूँ, क्योंकि इसकी भी तरह खाना निकाल दिया था तो उसको धोना था। अभी मांझ मूंझ के उसको साफ़ किया है। और ये डोल में मैंने मुर्गियों के लिए ना रोटी भिगो के रखी है। मैं क्या उनको ना रोटी भिगो के आज डालूँगी, क्योंकि गर्मी है तो गर्मी में रोटी भीगी हुई अच्छी होती है उनके लिए। मैं आ गई और अंदर मैं क्या हूँ बना लिए नाश्ता वाश्ता को चाह बनाने लगी। चाह बना के मैं बासी रोटी अद्धी कैद दी थी, उन्होंने गर्म करना है। मतलब रात अपनी रोटी पानी की बोतल नहीं आती थी मेरा आ गई जी पानी की बोतल। हूँ बनाइए चाह। आ गई जी साड़ी देचकी ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ना पता नहीं कि जमदा जाता लंघदा ही नहीं। बिस्मिल्लाह करके पाइए पानी शानी। अच्छा बहुत आई है। चाह बनाने की तैयारी करिए, बालिए चुल्हा। बंदे ने नमक नहीं पाते, कुछ पाते, लेकिन असी पाने हैं जी नमक थोड़ा जा, क्योंकि वैसे चाह से लगता कच्ची कच्ची। यह चीनी जी लैके आई थी शाम में 50 रुपये की चीनी। अंदाजे नाल असीं चीनी पावांगे। मैं रोज़ ही अंदाजे नाल पानी है, बस इतनी चीनी चल जाएगी, ठीक हो गया बस बहुत है जी। पत्ती का सश इन ढक देंगे जी, उपर ढक के उबाला मज़े की बनेगी चाह दम वाली। उबाल आना शुरू हो गया चाय में। ये है दूध जो हमने डाला जी। ये अहमद के लिए लेते हैं ना शाम को 100 का, उसमें से थोड़ा सा अहमद पी लेता है, थोड़े से चाय बन जाती है, बस गुजारा चल रहा है इसी तरह। दुआ करें जल्द से जल्द अधिक स्टार्ट हो तो मैं अपनी भैंस लूँ, घर का दूध और सब कुछ है, ये सबको बेचूँगी भी, घर का फ़ायदा भी हो जाएगा। क्योंकि आप में से अगर कोई लेके दे सकते हो यार एक भैंस ले दो, भैंस ले दो, मैं उसका दूध जो है बेचा भी करूँगी, घर के लिए भी चलो हो जाएगा, बच्चा भी पी लिया करेगा, तो मेरा जो कारोबार भी चल पड़ेगा। कोई बंदा है जो मुझे भैंस लेके दे सकता है, या कोई भैंस ले लो, कुछ छोटी ले लो, बहुत बड़ी भैंस ना लेके तो 5-6 महीने की जो बच्ची होती है, मतलब छोटी होती है वो ले लो, मैं संभाल लूँगी। संभाल के 1.5 संभालना पड़ेगा, संभाल के उसको बड़ा कर दूँगी बस। जरा दिल कहते भैंस ले लूँ, चलो उससे फ़ायदा होगा। थोड़ी सी मेहनत ज़रूर है मेरी तो उसको पीछे भैंस के पीछे में रहना पड़ता है, तब जा करके दूध को मिलता तो रह लूँगी कोई नहीं। बाकी काम भी तो इतना करते हैं ना। अगर एक भैंस आ जाएगी चलो घर का फ़ायदा हो जाएगा, हमारा फ़ायदा हो जाएगा, कुछ पैसे आना शुरू हो जाएंगे जब दूध बेचेंगे तो घर का जानवर होगा, घर का दूध होगा तो अच्छा हो जाएगा। कल को भी फिर ऐसा ऐसा नहीं बंदा आगे बढ़ता जाता, कारोबार बढ़ता जाता। बाल आने वाला है जी, शुरू होगी बड़ी बड़ी सियानी शादी। जी भी बस शाम का वक्त हो गया, देख रहे हो तुसी ते सारा दिन हो गया रो रो के ना हलकान हो गया। मेरा तो इस टाइम सिर भी इन्ना शदीद दुख रहा जिसका कोई हिसाब नहीं कि मैं की करा, किधर जावा, इन्ने हालात माड़े हो गए। तो तुसी भी सपोर्ट को नहीं करते कि मेरे व्यूज़ वधन, मेरी अर्निंग शुरू हो, ताकि मैं भी कुछ ना कुछ कमा सका, अपने घर वास्ते कुछ कर सका। जी टेंशन परेशानी है ना कि अज है तो कल नहीं है, ये तो कम से कम ख़त्म होवे ना। तो मेहरबानी करा करो, सपोर्ट करो। शाम हो गई है, कहते ना वसीला रब पाक की जात बनी, तो वाकई अज महज वसीला वो बने ने। अहमद दी दादो घरों सानू थोड़े देर पहले फोन आया, कहते असीं चावल बना रहे, तुसीं कुछ ना बना रहे तो साढ़े घरों आके ना चावल लै जाओ अपने हिस्से दे। तो मेहरबानी अल्लाह पाक उन्होंने खुश रखे जी, बाहर लगे, अल्लाह पाक उन्होंने सेहत तंदुरुस्ती दे, अल्लाह पाक उन्होंने मुश्किल परेशानियां दूर करन, जिन्होंने साढ़े वास्ते सोचा जी। तो अल्लाह पाक ने वसीला बनाया जी साडा, उन्होंने सबब अल्लाह पाक जो ना बहुत बेनियाज है। मतलब पूरा यकीन से अल्लाह पाक कुछ ना कुछ जो ना मेरे वास्ते करनगे, लेकिन मैंने नहीं सी पता भी इस तरीके करेंगे, ठीक है। लेकिन जो भी अल्लाह पाक ने बहुत अच्छा किया जी, मेहरबानी, बहुत शुक्रिया तुहाडे सारे दा। और देखो सारी किरली फिरदी है भी कंध दे उपर, किनू किनू छिपकली तो डर लगता है दसो मैनू। ओए होए काली कलोटी जी छपकिली जी,
ਕਹਿੰਦੇ ਛਪਕੀਲੀਆਂ ਨੂੰ ਮਾਰੀਏ ਤਾਂ ਸਵਾਬ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਆ ਦੇਖੋ ਜੀ ਇੱਲਾਂ ਵਾਲੀ ਹੁਣ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਵਿਚਾਰੀਆਂ। ਵਕਤ ਸ਼ਾਮ ਦਾ ਹੋ ਗਿਆ ਤਾਂ ਹੁਣ ਜਾ ਰਹੀਆਂ। चूचे शूचे असी अपने डक लेन डक डुक के रख छड़े। खरगोश मेरे लिए दो फिरदे न पे ये दरवाज़ा खुले तक रात लेट नाइट तक बाहर फिरते रहते। ये दो ही बेचारे रह गए वड्डे चढ़े ना गर्मी ने बेचारे मर गए सी। ते अल्लाह पाक इन्हां दी उम्र लंबी करे वड्डे हो जान जोड़ा तैयार हो जाए। हुण ये भी नहीं मैनूं पता कि जोड़ा है या हाली खरगोशियां या खरगोश मैनूं नहीं इस गल का पता। जो भी है जी अल्लाह पाक नसीब करे साडे। ठीक है आ मंजी शंजी मेरी खड़ियां ना देख रहे हो मंजियां खड़ियां तो हुण असीं मंजियां मुंजियां डाह लईए। आ कट्टे बड़े बाहर पे आ उन्हां दे घर बर्फ पहुँचानी हुंदी है। मैं दादू दे घर उन्हां दा फ्रिज खराब है बर्फ उन्हां दे घर लैके चले सी ते उन्हां कहा बर्फ लैण लगे उन्हां ते नाले भी कल पकाना कुछ नहीं इधरों चावल आए। मैं कहा मेहरबानी तुहाडा बहुत शुक्रिया जी। लेकिन फिर भी मैं जो माड़ा मोटा आटा है उसी अंदर पिया वो चुक के लिया गुन के रख लिया। मैं जिन्हें रोटी खानी उन्होंने रोटी बना देंगे जिन्हें चावल खाने चावल खा लेंगे। मैंने तो अमन आदत काम लगे अमन तो बाबा का गला खराब है लेकिन फिर भी चावल तो खाओगे ना मजे ना मोटे जो मोटे कहन लगी गर्मा गर्म होने दे मज़ा आ जाएगा। हाँ जी सुनिए की गल आ जा आ जा आ जा नहीं आना गुस्से हो गए हो। हाँ जी ये मेरे ना गुस्से हो गई है जी।